बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। नाज़रीन कराम और तलबा व तालिबात अस्सलामु अलैकुम। मैं डॉक्टर मोहम्मद ताहिर कुरैशी अपने इदारे उर्दू निसाब साज की तरफ से आपकी खिदमत में एक बार फिर हाजिर हूँ। सिलसिला वही है, यानी 11वीं जमात की जो नई किताब उर्दू की आई है सिंध टेक्स्ट बोर्ड की, उसके मुताबिक जो पर्चा तरतीब दिया गया है उसके लिए वीडियो बनाई जा रही हैं। कुछ वीडियो बन चुकी हैं जो आप मुलाहिज़ा कर चुके होंगे। उसी सिलसिले में जो सवाल नंबर 2 है, यानी अशार की तशरीह वाला सवाल, उसकी कई वीडियो आप देख चुके हैं। आज बारी है मिर्ज़ा असदुल्ला खां गालिब की पहली गज़ल की। गालिब का थोड़ा सा तारुफ। गालिब की सबसे बड़ी खूबी, जिस पर तकरीबन उर्दू के माहिरीन मुत्तफ़िक़ हैं, अगरचे ऐसा कम होता है लेकिन गालिब के बारे में इत्तफ़ाक़ करीब है, वो है उनकी जिद्दत को आप नयापन कह लीजिए, नया अंदाज कह लीजिए। वो जिद्दत अल्फाज में भी है, तरकीबों में भी है, ख़याल में भी है, मानी में भी है। हर लिहाज से गालिब ने नई बात करने की कोशिश की है। कुछ बातें अगर पुरानी भी की हैं तो वो भी नए अंदाज से की हैं। इसके अलावा उनकी शोखी बहुत मशहूर है, मुख्तसर अल्फाज में गहरी बात करते हैं और मुश्किल पसंदी से सहले मुमतना की तरफ भी आए। ये मुख्तसर तारुफ गालिब का ज़रूरी था जो आप हवाले में लिखेंगे। तो पहली गज़ल, दिल नादा तुझे हुआ क्या है, आखिर इस दर्द की दवा क्या है। अब ये पहले से नज़र की तरतीब में है। सहले मुमतना जो होता है शेर, अक्सर वो नसर की तरतीब में होता है या उसके करीब होता है। ये भी ऐसे ही है। ज़्यादा से ज़्यादा आप यूँ कर सकते हैं, बोलते तो दिल नादा तुझे क्या हुआ है, आखिर इस दर्द की क्या दवा है। चलिए यूँ कर लीजिए। अब आइए, दिल नादान दिल, बेवकूफ़ दिल, आखिर तुझे क्या हो गया है। या शायर अपने ही दिल से पूछ रहा कि उसको मालूम नहीं क्या हो गया है। ये इसको कहते हैं तजाउल आरिफाना, यानी जानते बूझते भी अनजान बनना, बजाय बज़ाहिर सवाल करना लेकिन दर हकीकत उसको जवाब मालूम होता है। यहाँ पर भी ऐसा ही है। वो अपने दिल से कह रहा है कि आखिरकार तुझे क्या हो गया है, यानी तो किसकी मोहब्बत में मुब्तला हो गया है। तुझे मालूम भी है कि वहाँ से कभी भी अच्छा जवाब नहीं आएगा। आपकी अगर महबूब ज़ुबान में कहूँ तो रिस्पॉन्स नहीं आएगा, तो बेकार है, तूने नादानी की है। क्योंकि वो मोहब्बत जालिम है, वो महबूब जालिम है, संगदिल है। मोहब्बत का जवाब मोहब्बत से नहीं देगा, मुरब्बत का जवाब मुरब्बत से नहीं देगा। और तूने बैठे बिठाए ये क्या दर्द पाल लिया है, और फिर उल्टा उसी से पूछ रहा है आखिर इस दर्द की क्या दवा है, यानी इस दर्द का इलाज क्या है। तूने मोहब्बत कर तो ली, मोहब्बत में मुब्तला तो हो गया, बेवकूफ़ी कर ली, नादानी कर ली। अब ये भी बता दे कि इससे छुटकारा हासिल कैसे होगा, इसका इलाज कैसे होगा। तो बज़ाहिर सवाल है लेकिन दर हकीकत तो वो जता रहे हैं कि मोहब्बत में एक मरतबा जो गिरफ्तार हो जाए तो वो उससे छुटकारा हासिल नहीं कर सकता। गोया ये ला इलाज मरज़ है। तो इसका मरकज़ी ख़याल इस किस्म का हो सकता है, शायर के नज़दीक मोहब्बत ला इलाज बीमारी है, या मोहब्बत जैसी बीमारी का कोई इलाज नहीं है। दूसरा शेर, मैं भी मुंह में ज़बान रखता हूँ, काश पूछो कि मुद्दा क्या है। इसको सीधा तो करने की ज़रूरत नहीं, मैं भी मुंह में ज़बान रखता हूँ, बोलेंगे तो ऐसे ही होगा, दूसरा मिसरा भी ऐसे ही होगा। मैं भी मुंह में ज़बान रखता हूँ, यानी मुझे भी बोलना आता है। ये मत समझो मैं गूंगा हूँ, लेकिन तुम मुझसे पूछते ही नहीं हो। काश पूछो कि मुद्दा क्या है। मुद्दा का मतलब मकसद, नीयत क्या है, मुद्दा क्या है, मामला क्या है, वाक़या क्या है, लेकिन तुम मुझसे पूछते ही नहीं हो। हम तुम्हारी महफिल में खामोश बैठे रहते हैं, तुम्हारी तवज्जो दूसरों की तरफ होती है। शायर महबूब की तरफ इशारा कर रहा है, महबूब से मुखातिब है कि तुम हमें पूछते ही नहीं हो। हम तुम्हारी महफिल में यूँ ही बैठे रहते हैं, दूसरों से बातें करते हो, हंस के बातें करते हो, उनसे सवाल जवाब भी होते हैं, लेकिन नहीं पूछते तो हमसे ही नहीं पूछते। तो इसलिए भाई मैं भी मुँह में ज़बान रखता हूँ, यानी मुझे भी बोलना आता है, मुझे गूंगा मत समझो। काश, मेरी तो हसरत ही है, मेरी तो तमन्ना ही है, कभी तुम इतनी इज्जत हमें भी दे दो, ये शरफ़ हमें भी बख्श दो, हमसे भी कोई बात कर लो, हमसे भी पूछ लो कि तुम हमारी महफिल में क्यों आते हो, तो हम तुम्हें बता सकें हम सिर्फ तुम्हारे लिए आते हैं, तुम्हारी वजह से आते हैं, तुम्हारी मोहब्बत में आते हैं, लेकिन तुम हमें इस लायक ही नहीं समझते। तो बड़े अफसोस की बात है, तुम हमारी मोहब्बत की कदर नहीं करते। तो शायर को अपने नाकदरी का अफसोस है, ये मरकज़ी ख़याल हो सकता है। तीसरा शेर है, सब्ज़ाओ गुल कहाँ से आए हैं, अब्र क्या चीज़ है, हवा क्या है।
غالب کائنات پر بھی نظر ڈالتے رہتے ہیں، تھوڑا بہت فلسفہ ان کے ہاں ملتا ہے، بہت سے لوگوں نے ان کو فلسفی شاعر کہا ہے، تو اس لحاظ سے بھی وہ کائنات اور اس کے مظاہر، دنیا اور انسان کی حقیقت، ہر چیز پر گفتگو کرتے رہتے ہیں، اور گفتگو کرنے کا ایک انداز سوال اٹھانا بھی ہوتا ہے۔ تو بظاہر وہ سوال کر رہے ہیں کہ سبزہ اور گل، یہ ہریالی اور پھول کہاں سے آئے ہیں، کس نے ان کو بنایا ہے؟ اور پھر ابر کیا چیز ہے؟ ابر کہتے ہیں بارش برسانے والے بادل کو، اور ہوا کیا چیز ہے؟ 4 چیزوں کا نام لیا ہے، ہریالی، پھول اور بادل اور ہوا۔ یہ 4 چیزیں ہیں بھائی، یہ کہاں سے آئے ہیں، کس نے بنایا ہے؟ پھر وہی بات بظاہر سوالیہ انداز میں پوچھ رہے ہیں، لیکن در حقیقت وہ یہ جتا رہے ہیں، وہ بتا رہے ہیں کہ یہ جو چیز ایسی ہیں، یہ تمہارے بس کی بات نہیں ہے، ان میں سے کوئی بھی چیز تم پیدا نہیں کر سکتے۔ انسان کو کہہ رہے ہیں، یہ بالواسطہ طور پہ کہہ رہے ہیں، براہ راست نہیں کہہ رہے، یہ اپنے آپ کو بھی سمجھا رہے ہیں کہ یہ ساری چیزیں تمہاری قدرت، تمہاری طاقت سے بہت باہر ہیں، ان کو بنانے والا کوئی ہے اور وہی خدا ہے۔ لیکن یہ غالب کا انداز ہے، غالب کو اشاروں کنائے میں بات کرنا پسند ہے، اس کو رمز بھی کہتے ہیں، کنائے بھی کہہ سکتے ہیں۔ تو بظاہر وہ پوچھ رہے ہیں، در حقیقت وہ یہ جتا رہے ہیں کہ ان سب کی چیزوں کو بنانے والا کوئی ہے، اور وہ وہی قادر مطلق رب کریم کی ذات ہے جس نے یہ ساری چیزیں بنائی ہیں۔ شاعر بظاہر جان بوجھ کر انجان بن رہا ہے۔ تو اس شعر کا بنیادی خیال یہ ہو سکتا ہے کہ کائنات کی بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو انسانی ان کی پیدائش، ان کی تخلیق انسانی عقل سے باہر ہے۔ اگلا شعر، ہاں بھلا کر تیرا بھلا ہوگا اور درویش کی صدا کیا ہے۔ اس کو نثر بنائیں تو پہلا تو نثر میں ہی ہے، ہاں بھلا کر تیرا بھلا ہوگا، دوسرا بھی تقریباً ایسے ہی ہے، اور درویش کی صدا کیا ہے۔ بھلا کر، بھلائی کر، نیکی کر، میرے ساتھ نیکی کر، تیرے ساتھ بھی ہوگی۔ شاعر کہہ رہا ہے، مخاطب کر رہا ہے کس کو؟ اب یہ شعر عمومی کیفیت بھی رکھتا ہے، اور محبوب کے لیے بھی کہا جا سکتا ہے کہ محبوب سے بھی مخاطب ہے کہ تو ہمارے ساتھ محبت تو کرتا نہیں ہے، تھوڑی بھلائی کر لیا کر، تیرے ساتھ بھی بھلائی ہوگی، تیرے ساتھ بھی کوئی اچھا ہی ہوگا، نیکی کا بدلہ نیکی ہی ہوتا ہے۔ میں اور درویش کہتے ہیں فقیر کو، اپنے آپ کو درویش کہا ہے، میرے جیسا فقیر اور تجھے کہہ کیا سکتا ہے؟ اس کی صدا کیا ہے؟ صدا کا مطلب آواز، میں تو یہی آواز لگا سکتا ہوں، میں تو یہی کہہ سکتا ہوں۔ تو یہ عمومی پہلو بھی ہے، یعنی محبوب مخاطب نہیں ہے، ہر کوئی مخاطب ہو سکتا ہے۔ یہ سب سے مخاطب ہو کے کہہ رہے ہیں کہ اگر تم دوسروں کے ساتھ بھلائی کرو گے، نیکی کرو گے، تو یہ فطری قانون ہے، قدرت کا قانون ہے، تمہیں نیکی کا بدلہ نیکی سے ملے گا، اور درویش کی کیا صدا، اب میرے جیسا فقیر اس سے زیادہ تمہیں کیا نصیحت کر سکتا ہے۔ تو شاعر اس میں بھلائی کی نصیحت کر رہا ہے۔ آخری شعر مقطع ہے، اور مقطع میں بھی وہی غالب کی شوخی جو کہ مشہور زمانہ ہے، میں نے مانا کہ کچھ نہیں غالب، مفت آتا ہے تو برا کیا ہے۔ اس کو سیدھا کرے، میں نے مانا کہ غالب کچھ نہیں ہے، مفت آتا ہے تو کیا برا ہے۔ اپنے بارے میں کہہ رہے ہیں، میں نے مانا کہ میری اوقات کچھ نہیں ہے، میری حیثیت کچھ نہیں ہے، نہ دنیاوی لحاظ سے، نہ دینی لحاظ سے، نہ میرے پاس کوئی دولت ہے، نہ کوئی عہدہ ہے، نہ کوئی مرتبہ ہے، میری کوئی سماجی اور معاشرتی حیثیت اتنی زیادہ نہیں ہے، اس لیے میرے جیسا بیکار آدمی غالباً کسی کے کام کا نہ ہو۔ لیکن مفت اگر آ رہا ہو تو، اگر تمہیں مفت مل رہا ہے، تمہارے کون سے پیسے خرچ ہو رہے ہیں، تمہارے کون سے اس میں بھاری رقم لگ رہی ہے، مجھ جیسے چلو ناکارہ ہی صحیح، بیکارہ آدمی صحیح، جس کی کوئی سماجی حیثیت نہیں، تو اگر تمہیں مفت میں مل رہا ہے، تمہیں تنخواہ نہیں دینی پڑ رہی، مزدوری دینی نہیں پڑ رہی، تمہیں ویسے ہی حاصل ہے، تو تمہارے لیے کیا برا ہے۔ یعنی میرے جو مفت، تو قاضی کو بھی حرام نہیں، وہ والی بات ہے۔ تو شاید یہی کہہ رہا ہے کہ میری اوقات چاہے کچھ بھی نہ صحیح، لیکن اگر کوئی مجھے مفت میں لے لے تو اس کے لیے میں کچھ نہ کچھ تو فائدہ کروں گا ہی۔ تو مقطع کا شعر ہے، اتنا ہی کافی ہے۔ تو ناظرین کرام، آج کی اس نشست میں ہم نے غالب کی پہلی غزل کی تشریح کی ہے۔ انشاءاللہ تعالی اگلی ویڈیو میں غالب کی دوسری غزل کے ساتھ ہم حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔